बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस बाबर सत्तार का बड़ा एक्शन, डीसी इस्लामाबाद की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। जी हाँ, ये वही डीसी इस्लामाबाद है जिन्होंने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ऊपर जिस तरह जुल्म ढाया, जिस तरह इन्होंने रात की तारीकी में चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, जिस तरह तहरीक इंसाफ के लोगों को अगवा करवाया, जिस तरह तहरीक इंसाफ के लोगों को जेलों में डलवाया, 3 MPOs के ऑर्डर्स जिस तरह इन्होंने जारी किए, और फिर शहरियार आफिरदी, शानदाना गुलजार साहिबा के हवाले से जिस तरह इन्होंने MPO ऑर्डर जारी किया, और उसके बाद जब ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया, जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में आया, तो जस्टिस बाबर सत्तार ने शहरियार आफिरदी, शानदाना गुलजार साहिबा की रिहाई का हुक्म जारी किया, और उसके बाद डीसी इस्लामाबाद के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की। अब डीसी इस्लामाबाद इस तौहीन अदालत की कार्रवाई से भागने के लिए जब आज ये फैसला आने जा रहा था, तो उससे पहले वो छुट्टी की दरख्वास्त दे देते हैं, फिर अचानक से उनकी छुट्टी भी मंजूर की जाती है, और फिर वो इस्लामाबाद से गायब हो जाते हैं। अब आज जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं थे, तो जस्टिस बाबर सत्तार ने जब उनके वकील से पूछा कि डीसी इस्लामाबाद कहाँ हैं, तो शाह खावर ने अदालत को बताया कि उनको उनकी वालिदा का हुक्म था कि वो उम्रा अदा करें, और इसलिए वो रुखसत पर चले गए हैं। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने शाह खावर से पूछा कि क्या वो इस अदालत को बता नहीं सकते थे। उन्होंने इस अदालत को क्यों नहीं बताया कि वो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि उनकी वालदा का हुक्म था, इसलिए वो चले गए। तो अदालत ने पूछा कि वो इस वक्त वो कहाँ पर हैं, तो उन्होंने कहा कि वो इस वक्त खैरपुर में मौजूद हैं। तो अदालत ने फिर तमाम सूबों के IG इस्लामाबाद को हुक्म जारी किया है कि वो इरफान नवाज मेमन को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करे। ये वही इरफान नवाज मेमन है जिन्होंने इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का वोट चोरी किया, मैंडेट के ऊपर डाका डाला। ये मरकज़ी किरदार हैं जो मुक़्तदर कुव्वतों के कहने के ऊपर जिस तरह जुल्म व बर्बरियत ढा रहे थे, जिस तरह ये अहकामात जारी कर रहे थे, जिसमें इफ्तिखार दुर्रानी का अगवा, उसके बाद जो है शीरी मज़ारी, उनको जिस तरह 3 से 4 बार गिरफ़्तार किया गया, मलाइका बुखारी को गिरफ़्तार किया गया, बड़े बड़े नाम हैं तहरीक इंसाफ के जिनको उठाया गया, जिनके ऊपर जुल्म व बर्बरियत के पहाड़ तोड़े गए। तो अब ये शख्स इस वक्त कानून की पकड़ में है, कानून ने अपना रास्ता बना लिया है। और इस पूरी सूरत हाल में जस्टिस बाबर सत्तार को हम सलाम पेश करते हैं कि जिन्होंने इस जैसे ऑफिसर के खिलाफ गहरा तंग किया हुआ है। इन्होंने बड़ी कोशिशें की, बड़ी मिन्नत तरला किया, जस्टिस बाबर सत्तार तक जो है सिफारिशें भिजवाई, पैगामात भिजवाए कि उनको माफ़ी दे दी जाए, मगर जस्टिस बाबर सत्तार किसी में दबाव में आने के बजाय उन्होंने कानून आइन के मुताबिक इस केस को लेकर जा रहे हैं, और आज इस केस के हतमी दलाइल होने थे और इरफान नवाज मेमन गायब हो गए। तो अब हमें उम्मीद ये है कि सिंध से उनको गिरफ़्तार करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस हुक्म की जो है इसके ऊपर मन्नो तस्लीम किया जाएगा, और पुलिस जिस तरह हमने देखा कि पिछले 16 माह में जो बेतौकीरी की गई, अदलिया के जिस तरह से उनके अहकामात को रद्दी की टोकरी में डाला गया, तो हमें उम्मीद ये है कि इस फैसले को इज़्ज़त दी जाएगी। अगर कोई भी IG इस्लामाबाद हो, IG सिंध हो, IG KPK बलूचिस्तान, पंजाब, कोई भी हो, अगर इस फैसले को कोई नहीं मानेगा, इसके ऊपर कोई अमल नहीं करेगा, तो फिर जस्टिस बाबर सत्तार उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी कर सकते हैं। और अब इस हुक्म के बाद वो बैरून मुल्क भी नहीं जा सकते। अब उनके बैरून मुल्क जाने का दरवाज़ा भी बंद हो गया है, क्योंकि पहले उनको हिसाब देना होगा, पहले उनको जवाब देना होगा
کہ انہوں نے اپنے دور میں جب یہ جو ان کے پاس عہدہ تھا، یہ عوام کی امانت تھا، عوام کے ٹیکسوں کے اوپر، عوام کے جیبوں سے ان کو تنخواہ ملتی تھی، ان کا کام عوام کی فلاح و بہبود تھا، مگر عوام کے لیے انہوں نے بجائے کہ ان کے لیے سہولیات پیدا کرتے، انہوں نے مشکلات پیدا کیں۔ ایک پارٹی کو توڑنے کے لیے، ایک پارٹی کو جو ہے ختم کرنے کے لیے جس طرح انہوں نے اپنا کردار ادا کیا، جس طرح انہوں نے مقتدر حلقوں کے کہنے کے اوپر تحریک انصاف کے رہنماؤں کے گرد جس طرح گھیرا تنگ کیا، جس طرح ان کی گرفتاریاں ڈالی گئیں، جس طرح ان کو گھسیٹا گیا، جس طرح ان سے تحریک انصاف چھڑوائی گئی، اب وقت آ چکا ہے کہ اب ڈی سی اسلام آباد وہ حساب دیں، اور توہین عدالت کی کارروائی وہ تو ان کی نوکری کھا جائے گی، اب ان کی نوکری بھی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ اب تو ان کو چاہیے کہ فی الفور یا تو انٹرا کورٹ اپیل کریں، جج عامر فاروق ان کو کوئی ریلیف دے دیں، یا پھر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں چلے جائیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ یہ جتنے افسران تھے جو آروز تھے جن کو الیکشن میں لگوایا گیا، یہ تو ان کے چہیتے ہیں، منظور نظر جی۔ تو صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اس وقت ڈی سی اسلام آباد اپنے جو انہوں نے کارنامے دکھائے تھے، جو انہوں نے قانون آئین سے ہٹ کر جو احکامات جاری کیے تھے، جو انہوں نے فیصلے کیے تھے، جو انہوں نے ایک پارٹی کو توڑنے کے لیے ایک طرح سے فیصلے کیے تھے، اب وہ ان کی سزا پا رہے ہیں۔ اب وہ جو ہے کچھ مہینے جیل میں بھی رہیں گے، اپنی نوکری سے بھی ہاتھ دھوئیں گے۔ تو یہ باقی جو افسران ہیں جو اس وقت ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑ رہے ہیں، جو اس وقت جو ہے تحریک انصاف کے نہتے کارکنان کے اوپر لاٹھی چارج کر رہے ہیں، اور اس میں صرف ڈی سی اسلام آباد نہیں ہے بلکہ پولیس کے سینئر افسران بھی شامل ہیں، ایس پی آپریشنز بھی شامل ہیں، 2-3 افسران ان کے شامل ہیں۔ تو اس وقت جو ہے یہ بیوروکریسی اور پولیس میں جو افسران ہیں ان کے لیے بھی یہ کیس جو ہے ڈی سی اسلام آباد ڈپٹی کمشنر توہین عدالت کا جو کیس ہے، یہ جو ہے اس وقت ان کے لیے سبق ہے کہ اس سے سبق حاصل کریں کہ جب بھی اس ملک میں انصاف ہوگا، جب اس ملک میں عدالتیں، ججز جو ہے قانون کے مطابق فیصلے کریں گی، تو پھر آپ کی جو اجارہ داری ہے، جو آپ نے ظلم ڈھایا ہوا ہے، پھر وہ نہیں رہ سکتا۔ تو یہ سب کے لیے عبرت ہے، سب کے لیے جو ہے اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ تمام افسران کو یہ اپنی نوکریاں چھوڑ دیں، عہدے چھوڑ دیں، OSD بن جائیں، مگر اپنی عوام کے اوپر، اپنے ہی لوگوں کے اوپر ظلم نہ ڈھائیں، ان کو جیلوں میں بند نہ کریں۔ ہم نے دیکھا لاہور کی سڑکوں کے اوپر، اسلام آباد، پنڈی، ملک کے کونے کونے میں ہم نے دیکھا کہ بزرگ خواتین کو بھی نہیں بخشا گیا، ان کو بھی دھکے دے کر، ان کو بھی جو ہے ذلیل و خوار کر کے جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو گاڑیوں میں ڈالا گیا۔ تو یہ مناظر بھی تکلیف دہ ہیں، اور وہ اس ڈی سی اسلام آباد سے عبرت حاصل کریں کہ وہ وقت دور نہیں ہے، اللہ کے ہاں دیر ہے، اندھیر نہیں ہے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور ہمیں امید یہ ہے کہ جسٹس بابر ستار صاحب جو انہوں نے ایک اصولی فیصلہ کیا ہے کہ وہ آئین قانون کے مطابق فیصلے کریں گے، اور ہمیں امید یہ ہے کہ اس ڈی سی اسلام آباد کے خلاف آئین قانون کے مطابق ان کو جو ہے ایک جو ہے عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا، ان کے خلاف ایسا فیصلہ آئے گا کہ جس کے بعد کوئی بھی افسر ایسی جرت نہیں کر سکے گا کہ وہ قانون آئین سے ہٹ کر جو ہے کوئی فیصلہ کرے، کسی کے احکامات مانے، کسی کی جو ہے خواہش کے اوپر فیصلے کرے۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور وہاں سے ابھی بھی کیس جاری ہے۔ تو جو بھی اپڈیٹ آتی ہے، جو بھی صورتحال بنتی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔